हैदराबाद में चिकन फरोख्त करने वाले ताजिरों ने 1 अप्रैल से अपनी दुकानें बंद रखने का ऐलान किया है। ये फैसला मुनाफे के कम होते हुए मार्जिन के खिलाफ बतौर एहतजाज किया गया, जिसके बायस शहर भर में चिकन की सप्लाई मुतासिर होने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में लगाए गए पोस्टरों में बताया गया है कि चिकन शॉप मालिकान को मुसलसल नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। ताजिरों का कहना है कि पोल्ट्री कंपनियां उन्हें मुनासिब मुनाफा फराहम नहीं कर रही है, जिसके बायस उनके लिए कारोबार जारी रखना मुश्किल होता जा रहा है। तेलंगाना चिकन शॉप ओनर्स एसोसिएशन ने इस बंद की बाज़ाब्ता तौर पर तस्दीक करते हुए कहा कि ये इक़दाम एक एहतजाजी मुहिम का हिस्सा है। एसोसिएशन के नुमाइंदों के मुताबिक हुकूमत और मुतल्लिक़ इदारों को उनके मसाइल से आगाह किया जा चुका है, ताहम अब तक कोई खातिर ख्वाह पेशरफ्त नहीं हुई। ताजिरों का कहना है कि मौजूदा हालात में चिकन की खरीदो फरोख्त पर होने वाला मुनाफा निहायती कम हो चुका है, जबकि अखराजात में मुसलसल इजाफा हो रहा है। इस सूरत हाल ने छोटे ताजिरों को खास तौर पर मुतासिर किया है, जो अपने कारोबार को बरकरार रखने के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। एसोसिएशन ने मुतालबा किया है कि पोल्ट्री कंपनियों की जानिब से मुनाफे के मार्जिन को बहाल किया जाए ताकि दुकानदारों को मुनासिब फायदा हासिल हो सके। उन्होंने खबरदार किया है कि अगर उनके मुतालबात तस्लीम नहीं किए गए तो चिकन शॉप से गैर मुअय्यना मुद्दत तक बंद रहेंगी। तेलंगाना हाईकोर्ट ने चारशंबे के रोज पार्टी तब्दील करने के इल्जामात का सामना करने वाले 7 अरकान असेंबली और असेंबली के स्पीकर को नोटिस जारी करते हुए उनसे वजाहत तलब की है। ये नोटिस उन दरख्वास्तों पर जारी किए गए हैं जिनमें स्पीकर के हालिया फैसले को चैलेंज किया गया। तफसीलात के मुताबिक असेंबली स्पीकर गदम प्रसाद कुमार ने हाल ही में 10 BRS अरकान असेंबली के खिलाफ दायर नाअहली के दरख्वास्तों को मुस्तरद कर दिया था, जिन्होंने हुक्मरान कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार कर ली थी। स्पीकर ने अपने फैसले में शवाहिद की कमी को बुनियाद बनाया था, जिसके बाद इस मामले ने कानूनी शक्ल इख्तियार कर ली। हाईकोर्ट ने इस केस में स्पीकर के साथ साथ दीगर 7 BRS अरकान असेंबली, जिनमें दानव नागेंदर, एरकापुड़ी गांधी, के यादయ్య, टी प्रकाश गौड़, पोचाराम श्रीनिवास रेड्डी, बंडला कृष्णा मोहन रेड्डी और टी वेंकटराव को हिदायत दी है कि वो अपने जवाबी हलफनामे दाखिल करें। अदालत ने इस मामले की मजीद समाअत को 16 अप्रैल तक मुलतवी कर दिया है, जिसके बाद केस में आइंदा पेशरफ्त मुतवक्किल है। तेलंगाना की जगतियाल असेंबली हल्के में कांग्रेस पार्टी को बड़ा झटका लगा है। साबिक वजीर टी जीवन रेड्डी ने पार्टी से इस्तीफा पेश कर दिया। जगतियाल के एक फंक्शन हॉल में अपने हामियों से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि 40 साल तक पार्टी की बेलौस खिदमत के बावजूद उन्हें मुनासिब इज्जत नहीं मिली। उन्होंने पार्टी में दीगर जमातों के MLAs को शामिल करने पर सख्त नाराजगी जाहिर करते हुए उसे गलत रिवायत करार दिया। जीवन रेड्डी ने जगतियाल के मौजूदा MLA डॉक्टर संजय कुमार पर भी तनकीद की और कहा कि कारकुनान की मर्जी के खिलाफ उन्हें पार्टी में शामिल किया गया। उन्होंने अफसोस जाहिर किया कि वो अपने हामियों को भी इंसाफ नहीं दिला सके। कौमी क़ियादत पर बिलवास्ता तनकीद करते हुए उन्होंने राहुल गांधी के नारों का हवाला दिया और कहा कि जमीनी सतह पर उन इक़दार पर अमल नहीं हो रहा। साथ ही MLA संजय पर भी पार्टी के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत का इल्जाम लगाया। उन्होंने इल्जाम आयद किया है कि उनके करीबी साथी के कत्ल के बाद भी वज़ीर आला ने मुलाकात नहीं की। मैं 20 महीनों से तौहीन बर्दाश्त कर रहा हूँ, अब सब्र की हद खत्म हो चुकी है, इज्जत के बगैर काम मुमकिन नहीं, कहते हुए उन्होंने पार्टी को खैराबाद कह दिया। ताहम उन्होंने वादे किया है कि पार्टी छोड़ने के बावजूद वो इंदिरा गांधी के नजरियात के मुताबिक अवामी खिदमत जारी रखेंगे। हैदराबाद के अप्पा जंक्शन इलाके में एक पेट्रोल पंप पर हाथापाई का वाकया पेश आया, जहां ईंधन के लिए लंबी कतारों के दौरान मामूली हादसा झगड़े में तब्दील हो गया। इस वाकये में एक ड्राइवर को मुबैना तौर पर तशद्दुद का निशाना बनाया गया, जिसके नतीजे में वो शदीद जख्मी हो गया। तफसीलात के मुताबिक एक टाटा मैजिक गाड़ी ने हादसाती तौर पर पीछे से एक कार को हल्की टक्कर मार दी। ये वाकया उस वक्त पेश आया जब पेट्रोल पंप पर ईंधन के हुसूल के लिए गाड़ियों की तवील कतार लगी हुई थी, जिसके बायस गाड़ियां आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ रही थी। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक टक्कर के फौरन बाद कार में सवार शख्स, जिसकी गाड़ी के पिछले शीशे पर पुलिस लिखा हुआ था, बरहमी के आलम में उसने टाटा मैजिक के ड्राइवर पर हमला कर दिया। बताया जा रहा है कि मुलजिम ने ड्राइवर को मुक्का मारा, जिसके नतीजे में उसके नाक से खून बहने लगा। इस वाक़े के दौरान मौके पर मौजूद दीगर अफराद ने फौरी तौर पर मुदाखलत करते हुए सूरत हाल को काबू में किया और मजीद तशद्दुद को रोकने की कोशिश की। जख्मी ड्राइवर को फौरी तिब्बी इमदाद फराहम की गई, जबकि इस वाक़े के बाद वहाँ कुछ देर के लिए कशीदगी का माहौल पैदा हो गया। तेलंगाना महकमे सिविल सप्लाईज ने वादे किया है कि रियासत में पेट्रोल, डीजल और घरेलू गैस की कोई कमी नहीं है। आवाम से कहा गया है कि वो खौफ हरास का शिकार ना हो। हैदराबाद में मुख्तलिफ पेट्रोल पंप्स पर गाड़ीरानों के जमा होने के पेश नज़र महकमे के हुक्काम ने रद्द-ए-अमल जाहिर किया। हुक्काम ने कहा कि रिफाइनरियों से ईंधन की सप्लाई बाकायदा जारी है। अवामी ज़रूरियात के लिए मुनासिब मिक़दार में ज़खायर दस्तियाब हैं। अफवाहों की वजह से ही
فلنگ اسٹیشنوں پر ہجوم جمع ہو رہا ہے۔ لوگ تشویش میں اچانک خریداری کر رہے ہیں۔ غلط خبروں پر یقین نہ کرنے کی گئی اپیل۔ مغربی ایشیا میں جاری کشیدگی کے خاتمے کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ کی قیادت میں امریکہ نے ایران کے ساتھ پس پردہ بات چیت تیز کر دی ہے۔ اطلاعات کے مطابق جنگ بندی کے لیے 15 نکاتی منصوبے تہران کو بھیجا گیا، جبکہ اسی دوران امریکہ خطے میں مزید فوجی دستے تعینات کرنے کی تیاری بھی کر رہا ہے۔ امریکی میڈیا خصوصاً نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق یہ امن منصوبہ پاکستان کے نمائندوں کے ذریعے ایران تک پہنچایا گیا۔ حیران کن طور پر اس سیز فائر پلان کے بارے میں اسرائیل کو پیشگی اطلاع نہیں دی گئی، تاہم وائٹ ہاؤس کی جانب سے اس خبر پر کوئی باضابطہ رد عمل سامنے نہیں آیا۔ امریکی منصوبے میں ایران کے لیے کئی سخت شرائط رکھی گئی ہیں، جن میں ایران کو اپنی جوہری صلاحیت مکمل طور پر ختم کرنی ہوگی، نتنز، اصفہان اور فوردو کے ایٹمی مراکز تباہ کرنے ہوں گے، ایران کو ہمیشہ کے لیے ایٹمی ہتھیار نہ بنانے کی ضمانت دینی ہوگی، ملک میں کسی قسم کی جوہری افزودگی نہیں ہوگی، تقریباً 450 کلو گرام یورینیم بین الاقوامی جوہری توانائی ایجنسی کے حوالے کرنا ہوگا، آبنائے ہرمز کو کھول کر عالمی جہاز رانی کے لیے فری کوریڈور بنانا ہوگا، میزائل پروگرام کو محدود کر کے اس کی رینج اور تعداد کم کرنی ہوگی۔ بدلے میں امریکہ کی پیشکش، اگر ایران ان شرائط کو قبول کرتا ہے تو عالمی پابندیاں مکمل طور پر ختم کرنے کی یقین دہانی کرائی گئی ہے۔ پرامن جوہری توانائی کے شعبے میں تعاون کی پیشکش کی گئی۔ وہیں دوسری جانب ایرانی حکام نے اس منصوبے کو مسترد کرتے ہوئے امریکہ پر کڑی تنقید کی۔ ان کا کہنا ہے کہ اپنی شکست کو امن معاہدہ نہ کہا جائے، ہم خطے میں امریکی مداخلت کو قبول نہیں کریں گے۔ ساتھ ہی ایران نے امریکہ کے ساتھ جاری کسی بھی مذاکرات کی خبروں کو بھی مسترد کر دیا۔ حیدرآباد کی رہنے والی آمنہ بیگم، جنہیں سال 2025 میں دبئی میں منشیات سے متعلق ایک مقدمے میں گرفتار کر کے 25 سال قید کی سزا سنائی گئی تھی، طویل قانونی جدوجہد کے بعد بالآخر اپنے وطن واپس پہنچ گئی۔ ان کی واپسی پر جذباتی مناظر دیکھنے میں آئے۔ کشن باغ کی رہنے والی آمنہ بیگم منگل 24 مارچ کو راجیو گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پہنچی، جہاں مجلس بچاؤ تحریک کے ترجمان امجد اللہ خان خالد اور ان کے اہل خانہ نے ان کا استقبال کیا۔ ایئرپورٹ پر اپنی والدہ اور کمسن بیٹے کو دیکھتے ہی آمنہ بیگم جذبات پر قابو نہ رکھ سکی اور اپنے بچے کو گلے لگا کر زار و قطار رونے لگی۔ اطلاعات کے مطابق آمنہ بیگم 18 مئی سال 2025 کو روزگار کی تلاش میں دبئی گئی تھی۔ انہیں ایک ایجنٹ کی جانب سے ملازمت کا جھانسا دیا گیا تھا، تاہم دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پہنچتے ہی حکام نے انہیں اس وقت حراست میں لے لیا جب ان کے سامان میں مبینہ طور پر ممنوع اشیاء برآمد ہونے کا دعویٰ کیا گیا۔ آمنہ بیگم کے وکلاء کا موقف تھا کہ وہ اس بات سے لا علم تھی کہ ان کے بیگ میں کیا رکھا گیا ہے اور انہیں دھوکہ دے کر اس میں ممنوع اشیاء رکھ کر دی گئی تھی۔ ان کے مطابق خاتون ایک سادہ اور معاشی طور پر کمزور پس منظر سے تعلق رکھتی ہیں، جس کا فائدہ اٹھایا گیا۔ اس کیس میں آمنہ بیگم کی پہلی اپیل دبئی کی عدالت میں 3 ججوں پر مشتمل بینچ کے سامنے پیش کی گئی، تاہم عدالت نے ابتدائی فیصلے کو برقرار رکھتے ہوئے اپیل مسترد کر دی۔ دفاعی ٹیم نے عدالت میں یہ بھی موقف پیش کیا تھا کہ آمنہ بیگم اپنے کمسن بیٹے اور ضعیف والدین کے کفیل ہے اور ان کی صحت بھی خراب ہے کیونکہ وہ ٹی بی جیسی بیماری میں مبتلا ہے۔ طویل قانونی لڑائی کے بعد بالآخر انہیں رہائی ملی اور وہ اپنے وطن یعنی کہ حیدرآباد واپس آنے میں کامیاب ہوئی۔ گھریلو گیس سلنڈر ریفل بکنگ کے معاملے میں آئل کمپنیوں نے وقفے کو یعنی کہ مدت کو مزید بڑھاتے ہوئے ایک نیا فیصلہ لیا ہے۔ اگر کسی کے پاس ڈبل سلنڈر ہے تو بکنگ کے درمیان کم از کم 35 دن کا وقفہ ہونا ضروری قرار دیا گیا۔ پہلے یہ مدت 21 دن تھی، مارچ کے دوسرے ہفتے میں اسے 25 دن کیا گیا اور اب اسے بڑھا کر 35 دن کر دیا گیا۔ اگر سنگل سلنڈر ہو تو 25 دن کا وقفہ مکمل ہونے کے بعد ہی دوبارہ بکنگ کرنی ہوگی۔ پردھان منتری اجولا یوجنا کے صارفین کے لیے سلنڈر بکنگ کی مدت بڑھا کر 45 دن کر دی گئی ہے۔ یہ اصول شہری اور دیہی دونوں علاقوں پر یکساں طور پر لاگو ہوں گے۔ دہلی کے اندرا گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ میں ایک متنازع واقعہ پیش آیا، جہاں تلنگانہ بی جے پی لیڈر مادھوی لتا عبادت کے کمرے میں داخل ہوئی اور اس وقت پوجا ارچنا شروع کر دی جب مسلم خواتین نماز ادا کر رہی تھی، جس سے عبادت میں خلل پیدا ہوا۔ عینی شاہدین کے مطابق نماز کے دوران اس طرح کی سرگرمی سے وہاں موجود خواتین کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑا اور ماحول میں بے چینی پیدا ہو گئی۔ واضح ہے کہ عوامی مقامات پر قائم عبادت گاہیں خاموشی، باہمی احترام اور ذاتی عبادت کے لیے مخصوص ہوتی ہیں، جہاں ہر فرد کو بلا مداخلت اپنی عبادت کرنے کا حق حاصل ہونا چاہیے۔ ایسے مقامات پر کسی بھی قسم کی مداخلت یا اشتعال انگیزی نہ صرف غیر مناسب ہے بلکہ باہمی ہم آہنگی کے خلاف بھی سمجھی جاتی ہے۔
फिजाई आलूदगी पर काबू पाने के लिए मरकजी और रियासती हुकूमतों ने डीजल से चलने वाली बसों की जगह इलेक्ट्रिक बसों को मुतारिफ कराने का फैसला किया है। मरकजी हुकूमत ने प्राइम मिनिस्टर ई ड्राइव स्कीम के तहत रियासतों में इलेक्ट्रिक बसों की हौसला अफजाई के लिए हुकूमतों से ताउन करते हुए बसों की खरीदारी का एहतमाम किया। पीएम ई ड्राइव स्कीम के तहत EKA मोबिलिटी को हैदराबाद के लिए 915 इलेक्ट्रिक बसों की तैयारी का ऑर्डर दिया गया। ग्रीन सेल मोबिलिटी के तहत EKA मोबिलिटी को 915 इलेक्ट्रिक बसों की तैयारी के सिलसिले में मंजूरी मकतूब हवाले किया गया। कंपनी की जानिब से एयर कंडीशन और नॉन AC इलेक्ट्रिक बसें तैयार की जाती है जो असली सहूलियात से आरास्ता है। शहरी इलाकों में फिजाई आलूदगी पर काबू पाने में ये बसें कारआमद साबित होंगी। तेलंगाना हुकूमत ने RTC में इलेक्ट्रिक बसों को मुतारिफ कराने का फैसला किया है और इस मुहिम के तहत मरकजी हुकूमत भी ताउन कर रही है।